जाऊंगा। असेंबली आती हुई 72 टैक्स देना लाजमी होगा। नहीं आप ये बताएं, इंग्लैंड नहीं गए, आप कह रहे थे ईद के बाद मैंने नजर कोई नहीं आ रहा। हाँ, इंग्लैंड जो है ईमानदारी से अभी पैसे नहीं है। पार्टी ने तो नहीं रोक लिया, कोई ऐसा तो नहीं? नहीं, इंग्लैंड जाने का प्रोग्राम जो है वो तकरीबन 6-7 दिन तरह थोड़ा सा ताख़ीर से होगा, क्योंकि कुछ मामलात हैं, एक दो पेशियाँ आ गई। मेरे अपने केसेस थे जिनमें तारीख कल पड़ी थी पेशावर हाई कोर्ट में। अब बेल जो है जो इधर 26 नवंबर के मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज हुए थे वो आगे आ रही है, तो इस वजह से मुझे ज़रा थोड़ा सा। अली अमीन गंडापुर साहब ने खान साहब से बात की है आपको पार्टी में वापस लेने की? तो अली अमीन गंडापुर साहब ने नहीं की है, ये वैसे ही मीडिया की फैलाई हुई खबर है, कोई बात उन्होंने। मरवत साहब 23 मार्च की तकरीर के बाद कोई सदारत से आसिफ अली जरदारी को हटाने की जो खबरें चल रही है, क्या आपके पास भी कोई इत्तलात हैं? नहीं, ये वैसे ही आसिफ जरदारी साहब को इस टाइम कोई ये अफोर्ड ही नहीं कर सकते हटाने की। अच्छा, शरीफ साहब, मरवत साहब गुज़श्ता रोज़ से बैरिस्टर गौर पर बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर तनकीद हो रही है और कहा जा रहा है कि उनको नहीं मिलना चाहिए था, अगर उनकी खान साहब की बहनों को नहीं मिलने दिया गया। आपके सवाल से क्या मौका होगा? मेरा ख्याल है कि वैसे ही इसको अना का मसला बनाया गया है। जिस तरह सलमान अकरम राजा साहब ने बैरिस्टर गौर साहब को साथ में बिठा के जिस तरीके से उनको शर्मिंदा करने की कोशिश की है, ये बदज़बानी और बेशर्मी के ज़ुमरे में आती है। यानी कि चेयरमैन जाएगा तो सेक्रेटरी जनरल से पूछेगा, और ये वाज़ेह अल्फाज में फिर अली ज़फ़र साहब सीनियर वकील हैं, इसके सामने अली ज़फ़र के साहब के सामने सलमान अकरम राजा की क्या औकात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कि वो उन पे भी तनकीद। यानी कि सलमान अकरम राजा साहब अपनी मुतलकुल अनानियत कायम करना चाहते हैं। अगर एक बहन को इजाज़त नहीं दी जा रही थी तो बहनों का मसला अलहदा था, उस मसले को सियासी रफ़का की मुलाकात से किस तरह मशरूत किया जा सकता था। मेरा ख्याल है कि ये शराफत से बढ़ के कोई ऐसी बातें उन्होंने की हैं जो मेरा ख्याल है सुलह नहीं करती थी। वो अब लोगों की बेइज्जती करने को उतर आया। तो सलमान अकरम राजा चाहते क्या, मतलब कोई बंदा ऐसा है ही कोई नहीं जिसको छोड़ रहे हो? उसका दिमाग खराब हो गया है, बाकी क्या इस तरह होता है चेयरमैन को बिठा के आप कहें कि जी हम शोकाज जारी, नहीं सेक्रेटरी जनरल चेयरमैन को शोकाज जारी करेगा। पार्टी की लीडिंग कैपेसिटी में जो भी लीडरशिप है किसी को वो नहीं छोड़ रहा। ट्वीट था कि इस तरह अगर वकील क्योंकि जब खान की बहन को नहीं जान दिया, तो वही ट्वीट बाद में सलमान राजा ने भी किया, उस पर भी बैरिस्टर साहब भी बता देखिए, बैरिस्टर गौर साहब शरीफ आदमी है, एक बावकार आदमी है। ये मुझे इस तरह बिठा के बात करता तो मैं फिर इसकी क्लास लेता। अच्छा, शेर अफजल और मुझे दुख है कि बैरिस्टर गौर साहब अपनी पीटीआई की जो मीडिया टीम है उनकी ट्रायलिंग पे भी शुरू हो गई है। भाई इस मुख्तसर सी बातें, अगर अलीमा खानम को मुलाकात की इजाज़त नहीं दे रहे थे तो इस हवाले से फोरम आपके पास अदालत का मौजूद था। दो बहनों ने उनके साथ यकजहती की, अहले खाना की मुलाकात अलहदा होती है और सियासी रफ़का की मुलाकात अलहदा एसओपी के तहत होती है। तो अगर सियासी रफ़का चले गए तो इस तरह अवामी तौर पर खुद आप कहते थे कि जी पब्लिक में आपने बयानात दिए, किस तरह आप पब्लिक में चेयरमैन के खिलाफ, अली ज़फ़र साहब के खिलाफ इस तरह बयान दे सकते हैं? और आप पूरे पाकिस्तान को बता रहे हैं कि गोया आप जो है कोई बहुत ही ऊपर की चीज़ हो, आपसे कोई पूछ ही नहीं सकता है। शुरफा से आपका वास्ता पड़ा है तो लिहाजा मज़े कर रहे हो। लेकिन इस तरीके से बैरिस्टर गौर साहब को बैठा के मुझे बहुत दुख हुआ कि आपने बैरिस्टर गौर साहब की तवीन की है। वो चेयरमैन है, वो हमारी लिए बहुत ही मुअज़्ज़ज़ है, आपकी तरह नहीं है कि अपने साथ सेक्रेटरी जनरल का ओहदा नहीं लिख सकते हो। अच्छा, शेर अफजल साहब ये बताइएगा, ये दुख हो के मुज़ाकरात के लिए उनसे बात नहीं हो रही, किसी और से बात हो रही है, अपना दुख वो कहीं और निकाल रहे हो? दोबारा कहिए सर, सलमान अकरम राजा साहब अपना दुख जो है कहीं और तो नहीं निकाल रहे कि मुज़ाकरात के लिए उनसे बात नहीं हो रही? देखिए, सलमान अकरम राजा साहब ये सब कुछ करने के बाद जब एहतजाज नहीं करेगा और पीटीआई के वर्कर क्लास लेंगे तो कहेगा कि जी मैं ज़ाती मजबूरियों की वजह से मुस्तफ़ी हो रहा हूँ, ये मैं देख रहा हूँ। अच्छा, शेर अफजल साहब ये बताइएगा कि रात गए तक इमरान खान की बहनों को घसीटा जा रहा था, 12 बजे तक घसीटा जा रहा था, वहाँ पे MNAs के सरों में पत्थर मारे गए, लेकिन KPK में PTI की हुकूमत है,
ایک پتہ نہیں ہلا. کہاں گئے وہ پروٹیسٹ, کہاں گئی وہ سڑکیں بند کرنے کے عندیے دیے جا رہے تھے, لیکن بہنوں کو ساری رات گھسیٹا جاتا رہا. اور کے پی کی قیادت نے سوائے ٹویٹ کی مذمت کرنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا ابھی تک. یہ کے پی کی قیادت کا کام نہیں تھا, پنجاب کی سرزمین پہ یہ واقعہ ہوا تھا. پنجاب کی قیادت کا کام تھا کہ وہ جا کے ان کے ساتھ کھڑی ہوتی. دیکھیں یہ کنونشن ہم نے کس طرح کامیاب کیے تھے, عوام کے طور پہ کامیاب کیے تھے. یہی راولپنڈی میں جب ہم جلسے جلوس نکالتے تھے تو عوام ہوتے تھے تو کسی کی ضرورت نہیں ہوتی تھی, صرف پنڈی کافی تھا. کل اگر یہ کال دے دیتے اور پنڈی کے عوام نکل آتے, ان کے ساتھ دھرنا دیتے, تو پولیس جو ہے عوام کے سمندر کے آگے کدھر ٹھہر سکتی ہے. جب 15-20 لوگ جائیں گے تو ان کے ساتھ تو یہی کام ہوگا. باقی جو ہے خیبر پختونخوا کی قیادت کو اس کے لیے کس طرح مورد الزام ٹھہرایا جا سکتا ہے. کے پی میں پتہ نہیں درخت گرنے چاہیے تھے پنجاب میں, اور پنجاب والے ٹاس سے مس نہیں ہو رہے ہیں. افضل مروت صاحب یہ بتائیں کہ مراد سعید نے جو کنونشن کیا ہے اس کے اوپر پارٹی نے تنقید کی. اب جب 11 کو دوبارہ کنونشن ہونے جا رہا ہے تو جنید انور صاحب کی جانب سے ایک دوسرے وینیو پہ جو ہے کنونشن منعقد کیا ہے. سر یہ دو جگہ پہ یہ کیوں ہو رہا ہے, یہ کس کی کیا وجہ ہے؟ میرا خیال ہے وہ یوتھ کا کنونشن تھا اور یہ پارٹی کا کنونشن ہے. جنید اکبر خان اگر کنونشن کر رہے تو میں اس کی مطلب حمایت کرتا ہوں, اور مردان میں بھی وہ کنونشن کر رہا ہے. دیکھیں میں ہمیشہ سے یہ رائے دے رہا ہوں کہ یہ کنونشن کی بھی میں کرنے کی اتنی ضرورت نہیں ہے. یہ آپ کمر کس لیں پنجاب کے لیے, ادھر اسلام آباد میں آ جائیں نا, جہاں معنی رکھتا ہے, جہاں لوگوں کو پیغام اور آگہی دینا ہے, اور جہاں لوگوں کو ہم نے موٹیویٹ کرنا ہے. پنجاب میں سلمان اکرم راجہ صاحب سے ملتمس ہوں کہ لاہور میں کوئی کنونشن کر لیں, اور اگر مجھے بھی دعوت دے دیتے ہیں تو میں بھی آ جاؤں گا. اعلیٰ جیل کے حکام کی ان کارستانیوں کا نوٹس لینا چاہیے. شیر افضل مروت صاحب, آپ نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کا جو سوشل میڈیا ہے وہ آپس میں لڑ رہا ہے, اور اس میں آپ نے 3 نام لیے ہیں, عمران ریاض صاحب کا لیا ہے, شہباز گل کا اور اظہر مشوانی کا. عمران ریاض صاحب کا تو پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا سے کوئی تعلق نہیں, وہ تو صحافی ہیں, آپ کیا کہیں گے اس میں؟ چلے آپ بھی صحافی ہیں, ہاں, یعنی کہ میرا خیال نہیں ہے کہ ہر وہ شخص جو کسی بھی پارٹی کی ترجمانی کرتا وہ صحافی نہیں ہے. صحافی اور سیاسی میں بھی صحافی ہوں, اگر یہ معیار رکھ دیں. دیکھیں صحافی کا کام ہے نیوز کو, خبروں کو بلا کوئی ٹنچ کیے, بلا کوئی تعصب کی اور سیاسی تعصب کی کوئی آمیزش کے اب ہم کے سامنے پیش کرنا. یہ اس طرح تو نہیں ہوتے ہیں نا. دیکھیں ہم احترام کرتے ہیں عمران ریاض صاحب کا پاکستان تحریک انصاف کے ایک یوٹیوبر کی حیثیت سے. میں اس کو صحافی تو نہیں کہہ سکتا ہوں, میں ہر اس شخص کو صحافی نہیں کہہ سکتا ہوں جو نون کے پلیٹ فارم سے نون کی جو ہے داستانیں اور ستائشیں کرتا ہے یا ان کا پیغام پھیلاتا ہے. صحافی یہ ہوتے ہیں جس طرح مدمیر ہیں, جس طرح کاشف عباسی ہیں, ان کی وائف ہے شاہ زیب خانزادہ ہیں, یہ صحافی ہوتے ہیں. اور جی منیف فاروق کو تمغہ بھی ملا ہے نا. اچھا کلاسرا صاحب ہے, رؤف کلاسرا کی بڑے ہی منجے ہوئے صحافی, بہت سارے صحافی ہیں. منیف فاروق آپ نے نام لیا, بالکل ہے, میں تو صحافی مانتا ہوں, باقی کوئی مانے نہ مانے.